देखिए 24/7 का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं और मैं आपके साथ मोहम्मद आसिफ। नाज़रीन, आप जानते हैं कि बारिश ना होने की वजह से अगर एप्पल इंडस्ट्री यानी सेब से मुंसलिक जो लोग हैं वो भी बड़ी परेशान हैं। और साउथ कश्मीर ज़िला शोपियान की बात करें तो शोपियान की जो बैकबोन है या सोर्स ऑफ इनकम है वो सिर्फ और सिर्फ यही एप्पल इंडस्ट्री है। इसके बिना कोई भी सोर्स ऑफ इनकम नहीं है और ना ही कोई सोर्स है। एक सोर्स था हमारे पास, वो टूरिस्ट था, लेकिन जैसे हमारे पास पीर गली, दोबजन, बाकी सेहत अफजा मकामात हैं हमारे पास, लेकिन अभी तक डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है टूरिज्म की कोई भी ऐसा काम नहीं किया जहाँ पे बैरूनी रियासत से लोग आए। हालांकि लोकल लोग तो आते हैं, लेकिन एक हमारे पास ऑप्शन है, वो है सिर्फ और सिर्फ वो सेब की सनत है। इसी से लोग वाबस्ता हैं और यही सोर्स ऑफ इनकम हमारा है। और इसी सोर्स ऑफ इनकम से हमारे यहाँ के शोपियान के जो लोग हैं वो अपने बच्चों को पढ़ाई करते हैं, बच्चों की पढ़ाई करते हैं। और अगर पढ़ाई के साथ साथ बात करें तो उनकी शादी भी करवाते हैं और तामीराती काम भी जो करने हैं, जो भी रोज़मर्रा में जो भी चीज़ ज़रूरत हो, तो जो भी पैसा लगता है वो इसी सोर्स ऑफ इनकम जो सेव है इसी से जनरेट होता है। लेकिन बदकिस्मती से हम अल्लाह का अज़ाब भी इसे कह सकते हैं कि इस साल मई और जून के महीने में बारिशें नहीं हुई, जिनके कारण जो है मेवा बागातों में बहुत जो है बीमारियां लग गई मुख्तलिफ किस्म की, जिसमें मुख्तलिफ 2-4 मरतबा जो है इसमें स्प्रे करनी पड़ी और उसको कंट्रोल करना पड़ा। लेकिन कहते हैं कि सब मर्जी जो है अल्लाह के हाथ में है, लेकिन कुछ चीज़ें जो है डिपार्टमेंट को भी देखनी है, इंतज़ामिया को भी देखनी है, क्योंकि सब काम तो दुनिया में अल्लाह ताला ही चलाता है, निज़ाम तो अल्लाह ताला चलाता है। लेकिन ज़िला इंतज़ामिया की बात करें तो ज़िले में जो इंतज़ाम है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव काम है, वो एडमिनिस्ट्रेशन को करने होते हैं। इस बात पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ आज के मेहमान हैं अब्दुल रशीद पंडित साहब, जो कि CPIM के एक सीनियर लीडर हैं शोपियान से और डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट भी हैं। इनसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर कौन सा लाए अमल इनको इख्तियार करना चाहिए जिससे आम लोग जो है वो बच सके। सबसे पहले आपका वेलकम करते हैं हम अपने लाइव निशात में। रशीद साहब, हम आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि आप भी एक मुहिम आपने छेड़ी थी रिसेंटली लास्ट ईयर, जिसमें तारिक अहमद साहब भी यहाँ पे आए थे, जो कि शरमाल में बहुत बड़ा प्रोग्राम था। हज़ारों की तादाद में किसानों ने भी जो इसमें शिरकत की थी। बड़ी डिमांडें थी, लोगों के हकूक़ के बारे में आपने बात की है, तारिक अहमद साहब ने बात की है। लेकिन आज हम कहेंगे कि जिस तरह से बारिश ना होने की वजह से जो कहत साली है, जो खुश्क साली का जो दौर अभी चल रहा है 2 महीने से, जो क्योंकि जुलाई और अगस्त में पानी, इरिगेशन चैनल आपाशी के लिए पानी होना इन मेवा बागातों के लिए बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन पानी नहीं है। आप क्या कहेंगे कि जहाँ जहाँ पे इरिगेशन चैनल्स बनी हुई हैं वो सूखी पड़ी हुई हैं, डिफंक पड़ी हुई हैं, इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। इस बड़ी सनत को जो आपने खुद ही दोहराया, जहाँ तक शोपियान का सवाल है, पूरे कश्मीर वादी में हॉर्टिकल्चर ही आज एक ऐसी सोर्स ऑफ इनकम है, एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसको न सिर्फ आज ही बल्कि कोरोना काल में भी अगर यहाँ की माशियत बच गई किसी हद तक तो बिकॉज ऑफ हॉर्टिकल्चर, जो हमारे बागात हैं। और जब 2019 में यहाँ कश्मीर के लोगों को कैदी बना दिया गया, बदकिस्मती से दफ़ा 370 को हटाया गया इलीगली, उस वक्त भी यहाँ के मजदूर, यहाँ का कारोबार सारा ठप हो गया, लोग घरों में कैद हो गए, लेकिन थोड़ी माशियत बच गई, वो हॉर्टिकल्चर सेक्टर में। मकसद कहने का है कि जो हमारा बागात है, और स्पेशली इन शोपियान, कश्मीर में अगर कोई डिस्ट्रिक्ट है, शोपियान है, जो हब माना जाता है हमारे लिहाज से भी, सरकारी तौर से भी, हॉर्टिकल्चर के हवाले से। तो मैं परसों भी आप लोगों से बात कर रहा था, बार बार हम बात कर रहे हैं। जहाँ तक आपने बात कही कि सवाल उठाया कि क्या होना चाहिए था, बहुत कुछ होना चाहिए था। अल्लाह ताला दुनिया को चलाने वाला है, उसमें कोई शक नहीं, लेकिन अल्लाह के बाद अल्लाह ने ताकत दिया है, इंसान को शऊर दिया है, उसको दुनिया चलाने की का शऊर दिया है, ताकि वो दुनिया किस तरह चले। मैंने परसों भी बताया कि जो सरकार है, जिम्मेदार महकमा है,
عوام کی جو روزمرہ مسائل ہیں، بیسک نیڈس میں ہمارا زیادہ روٹی کپڑا اور مکان آتا ہے، اور آج کا روٹی کپڑا اور مکان پورے کشمیر کے ساتھ ساتھ خاص کر شوپیان ضلع کا پہاڑی ضلع ہے، ہل ڈسٹرکٹ اس کو اناؤنس کیا گیا، پہاڑی ضلع کی اس وقت جب اعلان کیا گیا پہاڑی ضلع بنا دیا گیا. تو کیا ہونا چاہیے تھا پہاڑی ضلع میں ہمارے ایس ٹی کے لوگوں کے لیے، غریب لوگوں کے لیے، مزدوروں کے لیے، کسانوں کے لیے سرکار کی ویوستھا ہر محکمے کی طرف سے، چاہے وہ بجلی کا محکمہ ہو تو ایک ایسی ریٹ ہمارے کسانوں کو، ایس ٹی لوگوں کو ہونی چاہیے تھی بجلی کی جو وہ ادا کر سکے. اسی طرح پانی، اسی طرح یہ جو اریگیشن، خاص کر آپ آج بہت اچھا مدعا آپ نے اٹھایا، میں شکر گزار ہوں آپ کا، ویلکم آپ کو کرتا ہوں، کیونکہ جو پرسوں میں امشی پورہ ایریا میں گیا، چک امشی پورہ، چک شمسی پورہ، پریشان ہیں لوگ، وہاں اتنی درد بری کہانی میں نے دیکھی جو مجھے اپنا جو کھانا پینا میں بھول گیا ان کی درد سے، ان کی کہانی سے، درد بری کہانی سے. پانی، گائے بیل کو پینے کے لیے پانی نہیں تو انسان کا کیا حال ہوگا. یہی حال شوپیان کے مختلف ایریاز میں ہے، چاہے وہ جیسے آپ نے بتایا صحیح بات ہے، آج کل شوپیان کے کسان کا، شوپیان کے مزدور کا، شوپیان کے عام غریب انسان کا زندگی کا انحصار ہی اسی درخت پر ہے. زندگی کا انحصار، چاہے وہ اس کو مرنا ہو، فاتح کے لیے بھی باغ سے پیسے، جینا ہے تو اس کے لیے بھی باغ سے پیسے. اور یہ درخت بدقسمتی سے، ناگہانی آفت سے پچھلے کئی سالوں سے شوپیان کے باغات بار بار ناگہانی آفت سے دوچار ہونا پڑا ان کو، اور ہمارے کشمیر کے شوپیان کے کسان جوجھ رہے ہیں پریشانیوں سے. اور اس سال قحط سالی ہوئی، اس کو قحط سالی ہی کہیں گے پر کی. میں وہیں جا رہا ہوں ان کے ساتھ اس معاملے کو، شوپیان کے کل ملا کر ضلع کے معاملے کو ٹیک اپ کرنے کی. کئی لیڈر ہم نے دیکھے ہیں، چاہے وہ پی ڈی پی کے ساتھ ہیں، وابستگی ان کی ہے، نیشنل کے ساتھ ہے، کانگریس کے ساتھ ہے، اپنی پارٹی کے ساتھ ہے یا بی جے پی کے ساتھ ہے، لیکن جو برننگ ایشو اس وقت ہے وہ صرف اور صرف اریگیشن کنال ہے. اریگیشن کے برننگ ایشو ہمارے پاس ہے، کیونکہ اگر بارش نہیں ہوتی ہے تو اریگیشن کو کس طرح سے چالو کیا جائے، یہ میکانزم کس طرح سے ٹھیک کیا جائے، یہ چینل کس طرح سے ٹھیک کیا جائے، کس طرح سے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے ایل جی انتظامیہ تک بات پہنچائی جائے. یہ ایک سیاسی لیڈر کا کام ہوتا ہے، کیونکہ لوگ جو ہے منتخب اپنا رہبر کرتے ہیں، اپنا گائیڈ جو ہے وہ منتخب کرتے ہیں کیا، تاکہ یہ جو ہے اپنی بات ہائی کمان یا اعلیٰ انتظامیہ تک لے جائے. لیکن بدقسمتی سے آپ ایک پہلے شخص ہم کہہ سکتے ہیں ابھی آج تک اس 2 مہینوں میں جنہوں نے پہلی مرتبہ اس مدعے پہ بات کی ہے کہ اریگیشن پہ ہونا چاہیے. ہمارے جو میوہ باغات ہیں ان میں کافی نقصان ہوا ہے. آپ پہلے سیاسی لیڈر ہیں، لیکن وہ باقی سیاسی لیڈروں کے بارے میں آپ کیا کہیں گے جو صرف اپنے مفاد کے لیے، اپنے فائدے کے لیے لوگوں کے پاس جاتے ہیں؟ لیکن آج جہاں پرابلم ہے، آج جہاں کسان رو رہا ہے، آج جہاں کسان اپنے میوہ، ہم نے کل ہی دیکھا کہ پلوامہ میں تقریباً 6 سے 7 کنال کا ایک پورا باغیچہ جو ہے وہ پانی کی وجہ سے جل گیا. لیکن ہم کہتے ہیں کہ اگر آج کے دور میں، آج کے ٹائم پہ جس کسان کو پانی کی ضرورت ہے، اریگیشن چینل کی ضرورت ہے، کسان کو حوصلے کی ضرورت ہے، وہاں پہ جا کے اس کے حوصلہ افزائی، تسلی دینے کے لیے ہمدردانہ ایک طرف سے پیش کرنے کی ضرورت ہے. لیکن آج وہ لیڈر کہاں ہیں جو بڑے بڑے دعوے کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کے ساتھ ہیں، کسانوں کے ساتھ ہیں؟ میں میرے بھائی ایک چیز بتاؤں گا، ان پارٹیوں کے کیا مینیفیسٹوز ہیں، ان لیڈروں کا کیا کام ہے، وہ آپ زیادہ بہتر وہی بتا سکتے ہیں، وہ آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں. لیکن میں اتنا کہوں گا کہ میں نے کل پرسوں 2 دن پہلے میری پریس کانفرنس تھی شوپیان میں نے اس پریس کانفرنس میں کلیئر بتا دیا. میں آپ کی وساطت سے بھی آج کہتا ہوں، آپ کی وساطت سے بھی پورے شوپیان ضلع کے تمام پولیٹیکل ورکروں کو جس پارٹی کے ساتھ ہیں، میں ان کو آج بھی دعوت دیتا ہوں. بھائی شوپیان، میں نے اس دن بھی یہی بتایا، ہم شوپیان کی سرزمین سے پیدا ہوئی، ہم نے شوپیان سے جنم لیا، ہماری رگوں میں شوپیان کا خون ہے، ہماری نس نس میں شوپیان کا جو
दावा शोपियान के लोगों का है वो हम में होना चाहिए। मेरे दिल में है, मेरा दिल जल रहा है, मेरा दिल रो रहा है। मेरी आंखें, लोगों को किसको वोट देना है कि वो लोगों का फैसला है, लोग जज हैं, लोग फैसला करें, हमें उसके साथ कुछ नहीं। बीइंग है पॉलिटिकल वर्कर, शोपियान की सरजमीन का हम पर एक अधिकार है। मैं समझता हूं, मैं अपने आप को, अपने ज़मीर को पूछता हूं हर दिन शाम को कि क्या किया आज के दिन आपने एक पॉलिटिकल वर्कर होने की हैसियत से शोपियान के, कश्मीर के अवाम के लिए, गरीब के लिए, किसान के लिए। मैं हिसाब लेता हूं अपनी ज़मीर से। बात करना, हम सरकारी अफसरों की इज्जत करते हैं, उनको भी अल्लाह ताला ने ओहदा दिया, लेकिन हम ये भी डिमांड करते हैं उनको कि आप तनख्वाह लेते हैं, अपने अल्लाह ताला को नवाजा आपको, इसका आप इंसाफ कीजिए आवाम के प्रति। आवाम के लिए आपको जो फराइज हैं वो अंजाम दीजिए। इसीलिए क्योंकि जो परसों हमने एप्पल फेडरेशन की यहाँ कॉन्फ्रेंस की, किसी पार्टी ने किया नहीं, सीपीएम ने किया। इसलिए किया, हमारे दिल में, मेरे लीडर के दिल में, मेरी पार्टी के दिल में किसान के लिए दर्द है, मजदूर के लिए दर्द है, गरीब इंसान के लिए दर्द है। हम लड़ेंगे, हम लड़ते आए हैं, लड़ते रहेंगे, आगे भी मरते दम तक। मैं एक चीज कहूंगा कि इरिगेशन डिपार्टमेंट को, चीफ साहब को, एक्शन साहब को, डीसी साहब को मेरी विनती है, मेरी गुजारिश है, हाथ जोड़कर गुजारिश कि इन लोगों के लिए जो व्यवस्था फिलफोर करनी चाहिए उसके इकदाम उठाए जाएं। अभी दरख्त थोड़े बहुत हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हमारे किसान रो रहे तो हैं लेकिन खुदकुशी के दहाने पर आ जाएं और खुदकुशी कर लें, और इसका जिम्मेदार फिर सरकार, इंतजामिया और मुतल्लिका डिपार्टमेंट होगा। लिहाजा मैं अपनी तरफ से ये चीज क्लियर कर देता हूं, आने वाले की कुछ वक्त, दिनों में, कुछ हफ्तों तक, महीनों तक हम देखेंगे, हम आवाम के लिए आंदोलन शुरू करेंगे। वो पानी की व्यवस्था मेरे शोपियान के लोगों को मिलनी चाहिए, साफ पानी, नल से जल, जो वादा किया है नरेंद्र मोदी साहब ने, जो वादा किया है बीजेपी ने। नल से जल कहीं नहीं, कहीं नहीं, कहीं कहीं पर होगा गवर्नमेंट ऑफिसों में या कहीं बड़े घरों में, लेकिन अमशीपोरा, सैदपोरा, कैलर के बालाई इलाकों में जल से नल कहीं नहीं। मेरे कीगाम में नहीं है, वहां जब बारिश आती है तो पानी आता क्या है, मतलब कीड़े मकोड़े नलकों से आते हैं तो पानी छोड़ देना पीते हैं हमारे कीगाम के एरिया के लोग। यही हाल है शोपियान का सारा। आवाम के को साफ पानी देना, आवाम को अच्छी हॉस्पिटल में फैसिलिटी मिलना, स्कूलों में अच्छी तालीम मिलना, सड़कें साफ सुथरा मिलना, हमारे बागान को इरिगेशन का सैराब अच्छी तरह से होना, हमारे हॉर्टिकल्चर सेक्टर को बचाना, और हमारे जो एक और सोर्स बन सकता है कश्मीर में, एक बहुत बड़ी फैसिलिटी है अगर टूरिज्म को यहाँ डेवलप किया जाए। बदकिस्मती है, 40 सालों से मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन मेरा भी ये सवाल है पॉलिटिकल जमातों से, पॉलिटिकल लीडरों से, भाई क्या किया आपने 40 सालों से, क्या किया आपने 30 सालों? एक सवाल यहाँ क्या उठता है, किया 20 सालों से? पंडित साहब एक सवाल हमारे यहाँ एक और एक सवाल यहाँ पे उठता है। 40 सालों की आपने बात की तो एक सवाल मेरे जहन में आ गया कि क्या आपको लगता है सियासी तौर पे इस्तेसाल हुआ है शोपियान के साथ? बन के पार्टी ने मेरे दिल में, मेरे दिमाग में, तारिक आमिर साहब ने एक सोच डाला है। मुझे बताया गया कि बीइंग अ पॉलिटिकल वर्कर आपको 24/7 लोगों के दुख दर्द को देखना है और उसको हल करने की हर मुमकिन कोशिश करनी है। मैं नहीं कहूंगा कि हम दर्द को कम करेंगे, लोगों को दुख के को कम करेंगे, लेकिन हमारी जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं लोगों के दुख दर्द में बिल्कुल 24 घंटे शामिल। क्या आप इस चीज को मानते हैं कि शोपियान को आज तक वैसा सियासी लीडर नहीं मिला, वैसा रहनुमा नहीं मिला जो शोपियान के दर्द को समझ सके और यहाँ पे डेवलपमेंट काम कर सके? ये बात तो लोग कह सकते हैं, मैं ये तनकीद किसी बीइंग ए पॉलिटिकल लीडर आप क्या, आपके नजरिए से क्या है? मैं बीइंग ए पॉलिटिकल लीडर, मैं सबसे पहले अपने आप पर तनकीद करता हूं और अपने आप से शाम को हिसाब लेता हूं। हो सकता है मैं आवाम, शोपियान के आवाम से, अभी आपने शोपियान के गरीब, अभी 40 साल की बात की थी ना, इसलिए मैंने इसलिए कहा कि जो हॉर्टिकल्चर, जो हमारा टूरिज्म सेक्टर है,
میں نے اس لیے کہا کہ یہاں کے لیڈروں کی ذمہ داری ہے, یہاں کے پولیٹیکل ورکروں کی ذمہ داری ہے کہ ہارٹیکلچر سیکٹر کو ڈیولپ کیا جانا چاہیے تھا, سرکار پر دباؤ بنانا چاہیے تھا, انتظامیہ پر دباؤ بنانا چاہیے تھا. کیوں نہیں کیا, کیا دقتیں آئی ان کو وہ جانے. لیکن میں بینگ اے پولیٹیکل ورکر, ایک چھوٹا سا لوگوں کا ہمدرد, لوگوں کا مطلب خدمتگار ہونے کے ناطے میں ہر ممکن کوشش کروں گا. میں شوپیان کے عوام سے ہاتھ جوڑ کر, اپنے بچوں سے, بزرگوں سے, بہنوں سے, کسانوں سے, مزدوروں سے, سب لوگوں سے معافی چاہتا ہوں کہ ہماری پارٹی کی طرف سے, میری طرف سے آج تک اگر کوئی کوتاہیاں رہی ہے, آنے والے وقت میں ان کوتاہیوں کو ہم ہر حال میں دور کریں گے, عوام کے ساتھ رہیں گے, عوام کے ساتھ جئیں گے, عوام کے ساتھ مریں گے. شکریہ بات کرنے کے لیے, اپنا قیمتی سمے دینے کے لیے. بہت بہت شکریہ. ناظرین, آپ دیکھ رہے تھے کس طرح سے ہمارے ساتھی جو ہمارے مہمان تھے عبدالرشید پنڈت صاحب, جو کہ سی پی آئی ایم کے ایک سینئر لیڈر ہیں اور ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ بھی ہیں شوپیان سے, لیکن انہوں نے بہت سی چیزوں کا یہاں پہ اظہار کیا اور تھوڑے جذباتی بھی ہو گئے, کیونکہ ہونا بھی ضروری ہے. شوپیان عام طور پہ یہی کہا جاتا ہے کہ سیاسی طور پہ استحصال ہوا ہے, جن کا جواب انہوں نے دیا نہیں, لیکن میں دینا چاہوں گا, کیونکہ ہم نے دیکھے ہیں کئی سیاسی لیڈر جو ہے یہاں پہ آئے ہیں, یہاں پہ ایم ایل ایز بنے ہیں, ایم ایل سیز بنے ہیں, لیکن جو ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے کام ہونے چاہیے تھے, جو ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے تھی, اس طریقے کی ڈیولپمنٹ یہاں پہ نہیں ہوئی ہے. اگر کولگام, پلوامہ, اننت ناگ یا باقی اضلاع کی بات کریں تو میرے خیال سے شوپیان بہت پیچھے ہے, لیکن ریسورسز یہاں پہ بہت زیادہ ہیں. یہاں پہ بہت بڑی پیپر فیکٹری بن سکتی تھی, جو کہ آپ نے دیکھا کہ جنگلات کا کیا حال ہو چکا ہے. یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو ٹورزم, ایک بہت بڑا ٹورزم ہب یہاں پہ بن سکتا تھا. بیرونی ریاست سے نہیں, بیرونی ممالک سے بھی لوگ یہاں پہ آ سکتے تھے, کیونکہ شوپیان میں خوبصورتی کی کوئی کمی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اسے بہت خوبصورت بنایا ہے, خوبصورت پہاڑ ہیں, ندیاں ہیں, نالے ہیں, ہوتے ہوئے نہیں دیکھا ہے. امید ہے کہ آگے اب, حالانکہ ایل جی حکومت ابھی چل رہی ہے, جب الیکشن ہوں گے, الیکشن کے بعد کون سرکار آئے گی, امید یہی لگائی جا رہی ہے کہ آپ جو ہے, اب جتنا ہو گیا سو ہو گیا, لیکن آپ جو شوپیان کے ساتھ استحصال نہ ہو, شوپیان میں ڈیولپمنٹ کے کام ہو. جاتے جاتے ہم نے آج ٹاپک جو اٹھایا تھا وہ تھا اریگیشن کو لے کے, کیونکہ بارشیں نہیں ہو رہی ہیں, لوگ بڑے پریشان ہیں. شاداب کریوا ایک بہت بڑا گاؤں ہے رشتہ جامنگر نگر کے بعد کی بات کی جائے, جہاں پہ تقریباً 5000 ووٹر ہیں. شاداب کریوا میں ابھی بھی جو ہے سینچائی یا آپاشی کے لیے جو ہے پانی نہیں ہے, اریگیشن کنال وہاں پہ جو ہے نہیں ہے. حالانکہ وقت فوقتاً ڈی ڈی سی نے اپنے فنڈز دیے ہیں یا محکمے نے کچھ پیسے لگائے ہیں, لیکن جہاں پہ پیسے لگنے چاہیے, جہاں پہ کنال بننا چاہیے, وہاں پہ نہیں بنا ہوا ہے. اور آدھے راستے میں ہی پانی جو ہے آؤٹ لیٹ زیادہ نکلتے ہیں.